अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं न्यूज़ वन। मैं हूं आपके साथ शीरीन जुल्फ़िकार। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत तर्जुमानों के इजलास के हवाले से इजलास में जस्टिस रिटायर्ड वजीउद्दीन के इल्ज़ामात पर भी बातचीत की गई। वज़ीर आज़म ने वज़रा को जस्टिस रिटायर्ड वजीउद्दीन के बयानात पर रद्द अमल देने से रोक दिया। वज़ीर आज़म ने कहा कि जस्टिस रिटायर्ड वजीउद्दीन के बयानात को मीडिया ने इतना उछाला, अपोजिशन की करप्शन पर तो कोई बात नहीं करता। उनकी जानिब से ये कहा गया कि मेरे लाखों के अखराजात नहीं, जस्टिस रिटायर्ड वजीउद्दीन के बयानात को मीडिया ने उछाला, अपोजिशन की करप्शन पर कोई बात नहीं करता, मेरे लाखों के अखराजात नहीं, ऐसी बातों पर वक्त ज़ाया ना करें। अपोजिशन लीडर से मुल्क की खजाना लूटा, इस पर ज़्यादा बात होनी चाहिए। और अब ये जानिए कि कराची में ओमिक्रॉन का दूसरा केस सामने आ गया। ज़राए महकमा सेहत के मुताबिक 35 साला शख्स बरतानिया से कराची पहुंचा। एयरपोर्ट पर PCR टेस्ट में कोरोना मुस्बत आने पर उसे शाहराह फैसल पर निजी होटल में मुंतकिल किया गया था और जीनोम सीक्वेंसिंग के बाद ओमिक्रॉन की तस्दीक हुई। ताहम मुतासरा शख्स करंतना से फरार हो गया। निजी होटल में अब भी 19 अफराद करंतना में हैं। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर का अहम इजलास, तालीमी इदारों में सर्दियों की छुट्टियां 3 जनवरी से देने का ऐलान। शदीद मौसम और स्मोक से मुतासर इलाकों के तालीमी इदारों पर फैसले का इतलाक नहीं होगा। विफाकी वजीर असद उमर की जेर सदारत नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर का इजलास, विफाकी वजीर तालीम शफकत महमूद, मुआविन खुसूसी फैसल सुल्तान समेत दीगर हुकाम ने शिरकत की। NCOC इजलास में फैसला किया गया कि तमाम तालीमी इदारों में सर्दियों की छुट्टियां 3 जनवरी 2022 से होंगी। फैसला तालीमी इदारों में ज्यादा से ज्यादा वैक्सीनेशन के लिए किया गया। वाज़ेह भी किया गया कि शदीद मौसम और स्मोक से मुतासरा इलाकों के तालीमी इदारों पर फैसले का इतलाक नहीं होगा। NCOC के सरबराह असद उमर का कहना था कि ज्यादा से ज्यादा वैक्सीनेशन तालीमी इदारे खुले रहने पर ही हो सकती है, क्योंकि लाखों तलबा ने ताहाल वैक्सीनेशन नहीं कराई। वालिदैन से अपील की गई है कि अपने बच्चों की फौरी वैक्सीनेशन कराएं। गैस, बिजली बहरान और महंगाई के खिलाफ पीपल्स पार्टी का मुल्की एहतजाज जारी। कराची में मुजाहरे से खिताब में वज़ीर इत्तला सिंध सईद गनी का कहना था कि हुकूमत ने लोगों को घर देने के बजाय बेघर कर दिया है। नालायक और नाअहल हुकूमत हम पर मुसल्लत कर दी गई है। सूबाई वजीर ने मजीद कहा कि किसी के घर में गैस का चूल्हा नहीं जल रहा, अवाम लकड़ियों से काम चला रहे हैं। चंद दिनों में लकड़ियों की भी किल्लत हो जाएगी। मुझे 100% यकीन है किसी के घर में गैस से चूल्हा नहीं जल रहा होगा। लकड़ियां लाते हैं, कोयला लाते हैं, अब थोड़ा वक्त रह गया है कि लकड़ियों की भी किल्लत हो जाएगी। इसलिए कि ये नालायक नाअहल वफाकी हुकूमत जो हम पर मुसल्लत हुई है, जो नए पाकिस्तान की बात करती थी, जो लोगों को सुहाने ख्वाब दिखाती थी, ये कह रहे थे कि हम 50 लाख घर बना कर देंगे। लोगों को घर नहीं मिला, छत नहीं मिली, बेघर जरूर हुए हैं। मुझे तो इस्लामाबाद में लोग बता रहे थे, अब तो शायद वक्त आएगा कि इस्लामाबाद के सरकारी मुलाजिमों को तनख्वाह देने के लिए पैसे नहीं होंगे इनके पास। सिंध के वज़ीर बल्दियात नासिर हुसैन शाह कहते हैं कि कुछ लोगों की सियासत खत्म हो चुकी है। बल्दियाती कानून को सियासी रंग देकर सियासी दुकान चलाई जा रही है। कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब में कहा कि उर्दू बोलने वाले हमारे भाई हैं। मुहाजिर कहकर लिसानियत को फैलाया जा रहा है। मखसूस टोले को जवाब देते हैं तो वो लिसानियत का रंग देते हैं। नासिर शाह का कहना था कि बिलावल भुट्टो या वज़ीर आला ने जो कुछ कहा उनके जवाब में कहा। वज़ीर आला सिंध ने असम्बली में अक़लियत की बात की थी। कुछ लोग जिनकी पॉलिटिक्स एक लिहाज से बिल्कुल ख़त्म हो चुकी थी, अब वो पॉलिटिकली तौर पर अपनी पॉइंट स्कोरिंग करने के लिए इसको मुख्तलिफ रंग दे रहे हैं। हम अगर कोई बात करते हैं तो उस गिरोह कह लें, वो टोला कह लें जिन्होंने इनका भी इस्तेसाल किया और इनका नाम इस्तेमाल किया, उनके जवाबात में जो बात की जाती है उसको ये रंग दे देते हैं कि जी ये तमाम जो उर्दू बोलने वाले हैं उनके लिए कहा जाता है। ऐसा बिल्कुल नहीं है। मैं सिर्फ ये अर्ज़ करूँगा कि हमारे चेयरमैन मोहतरम बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब
یا ہمارے CM صاحب مراد علی شاہ صاحب، جو باتیں کی گئی اس کے جوابات میں یہ سامنے آتی ہیں اور پھر ان کو اور غلط رنگ دے دیا جاتا ہے۔ اسلام آباد کے بلدیاتی انتخابات EVM پر کرانے کا معاملہ، ذرائع کے مطابق وزارت سائنس اینڈ ٹیکنالوجی نے انتخابات EVM پر کرانے سے معذرت کر لی ہے۔ کہا کہ وسائل اور وقت کی کمی کی وجہ سے میئر انتخابات کے لیے مشین فراہم نہیں کر سکیں گے۔ ذرائع کے مطابق الیکشن کمیشن نے وزارت سے فوری طور پر 50 EVM مانگ لی ہیں۔ ذرائع الیکشن کمیشن کے مطابق 50 مشینوں پر فرضی الیکشن کنڈکٹ کیا جائے گا تاکہ بلدیاتی انتخابات EVM پر کرائے جا سکیں۔ عوام کو ریلیف دینے کے حکومتی دعوے ہوا ہو گئے۔ ایک ہفتے کے دوران بیشتر اشیاء ضروریات کی قیمتوں میں اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ مہنگائی کا پارہ 19% کی سطح عبور کر گیا۔ ماہانہ 17,000 تک کمانے والوں کے لیے مہنگائی 21% تک پہنچ چکی ہے۔ ادارہ شماریات نے مہنگائی کی ہفتہ وار رپورٹ جاری کر دی ہے۔ اسی پر بات کریں گے، نمائندہ نیوز ون راہیل حسن ہمیں جوائن کر چکے ہیں۔ راہیل، اشیاء ضروریات کی قیمتوں میں اضافے کے حوالے سے اپڈیٹ کیجیے۔ دیکھیے، ادارہ شماریت کی جانب سے ہفتہ وار مہنگائی کے جو اعداد و شمار جاری کیے گئے ہیں اس میں سرکاری اعداد و شمار حکومتی دعووں کو منہ چڑھاتے نظر آ رہے ہیں، کیونکہ گزشتہ ایک ہفتے کے دوران جو مہنگائی کا پارہ ہے وہ ہفتہ وار بنیادوں پر 19% کی سطح بھی عبور کر چکا ہے، اور بیشتر جو اشیاء ہیں کھانے پینے کی اس میں اضافہ دیکھنے میں آیا ہے، اور 17,000 تک کمانے والوں کے لیے یہ مہنگائی کا جو پارہ ہے وہ 21% سے بھی تجاوز کر چکا ہے۔ رواں ہفتے 17 اشیاء کی چیزوں میں کی جو قیمتیں ہیں اس میں اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ ایک ہفتے کے دوران بجلی، دالیں، گیلی لکڑی سمیت دیگر اشیاء مہنگی ہوئی ہیں۔ اگر بجلی کے فی یونٹ کی بات کی جائے تو 7 روپے اس میں 7 پیسے کا اضافہ دیکھنے میں آیا ہے، اور دال مسور کی فی کلو قیمت میں 7 روپے 98 پیسے کا اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ اسی طریقے سے جو گرم مسالہ ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جلانے کی لکڑی ہے اور آلو ہے، برائلر مرغی ہے، اس کی قیمتوں میں بھی اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ ٹماٹر کی قیمت میں تقریباً 10 روپے 77 پیسے جو ہے وہ کمی بھی دیکھنے میں آئی ہے، اور ساتھ ساتھ رواں ہفتے تازہ دودھ، دہی، کوکنگ آئل سمیت 19 اشیاء کی قیمتوں میں استحکام بھی دیکھا گیا ہے۔ جی، اپڈیٹس کے لیے شکریہ راہیل حسن۔ سونے کی فی تولہ قیمت میں 750 روپے کا اضافہ، فی تولہ سونا 1,25,850 روپے کا ہو گیا۔ 10 گرام سونے کی قیمت بھی 643 روپے اضافے سے 1,07,896 روپے ہو گئی۔ ہم واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد، ساتھ رہیے۔ کراچی کے علاقے سرجانی میں فلیٹ کی تیسری منزل سے گر کر خاتون اس کی بیٹی کی ہلاکت کا معاملہ، واقعے کا مقدمہ خاتون کی والد کی مدعیت میں درج کر لیا گیا ہے۔ مقدمے میں مدیحہ کے شوہر فرمان پر قتل کا الزام عائد کیا گیا ہے۔ مزید جانیں گے، ہمارے نمائندے ملک آفتاب میں جوائن کر چکے ہیں۔ ملک آفتاب، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، یہ سیما اربعین ولایت میں جو واقعہ ہوا ہے اس میں مقدمہ درج کر لیا گیا ہے مدیحہ کے والد کی مدعیت میں، اور اس میں قتل کی دفعات جو ہیں وہ درج کی گئی ہیں۔ مقدمے کی حوالے سے پولیس کا یہ کہنا ہے کہ جو شوہر مدیحہ کا فرمان، اس پر اکثر جھگڑا رہتا تھا اور مدیحہ کو والدین سے ملاقات سے منع کرتا تھا، اور اس پر عائد پابندیاں بھی عائد کرتا، جس پر اکثر ان کا جھگڑا رہتا تھا۔ والدین سے رابطہ کرنے پر کہا گیا کہ فرمان اور مدیحہ میں جھگڑا کئی عرصے سے چل رہا تھا اور مدیحہ کی ایک چوتھی شادی تھی۔ عائد حوالے سے تعلق گرفتاری عمل میں نہیں آئی ہے تو مقدمہ درج کر لیا گیا اور تفتیش کے لیے انویسٹیگیشن پولیس جو ہے اس کے شوہر کے لیے چھاپے مار رہی ہے۔ جی، اپڈیٹس کے لیے شکریہ ملک آفتاب۔ سیالکوٹ میں سری لنکن شہری کے قتل کیس میں ملوث مزید 33 ملزمان کو گجرانوالے کی انسداد دہشت گردی میں پیش کر دیا گیا۔ عدالت نے ملزمان کا 17 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا ہے۔ 52 ملزمان پہلے ہی ریمانڈ پر پولیس کی تحویل میں ہیں۔ دوسری جانب پروسیکیوشن نے پریانتھا کمارا کو بچانے والے ملک عدنان کو گواہ بنانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ پروسیکیوشن کی خصوصی ٹیم نے تفتیشی افسر کو ہدایات جاری کر دی۔ مقدمے کا چالان جنوری کے پہلے ہفتے میں جمع کروایا جائے گا۔ چالان میں ویڈیوز، شواہد، اہم دستاویزات ہوں گی۔ تمام ویڈیوز کو بطور شہادت عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ پروسیکیوشن نے مقدمے کا ٹرائل جنوری میں شروع کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ عاصم افتخار نے کہا ہے کہ OIC وزراء خارجہ اجلاس کا ایجنڈا افغانستان ہے۔ افغانستان کی صورتحال سے یورپی ممالک بخوبی آگاہ ہیں۔ وہ نیوز ون سے خصوصی گفتگو کر رہے تھے۔ افغانستان میں جو اس وقت ایک انسانی بحران جو ہیومینیٹیرین کرائسس ہے بہت شدت اختیار کر چکا ہے، اور اس پر پوری
بین الاقوامی برادری کو ایک بہت بڑا کنسرن ہے. تو OIC کے پلیٹ فارم سے اس کنسرن کو ڈسکس کرنا اور ایک لائحہ عمل تیار کرنا کہ کس طرح ہم افغانستان اور خاص طور پہ افغان عوام کی کو جو مشکلات درپیش ہیں، جو ہیومینیٹیرین سچویشن ہے، جو چیلنجز ہیں، جو فوڈ شارٹیجز ہیں، جو ایک خطرہ ہے ایک قسم کا اکنامک کولیپس کا، اس کو کس طرح ایڈریس کریں. تو ایک لائحہ عمل ہوگا. وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید نے کہا ہے کہ OIC اجلاس کے دوران اسلام آباد میں موبائل فون سروس بند نہیں کی جائے گی. راستوں کی بندش پر لوگوں کو تکلیف ہو تو پیشگی معذرت خواہ ہے. اسلام آباد میں ہفتہ اور پیر کو مقامی تعطیل ہوگی. پاکستان میں تاریخی OIC کانفرنس ہونے جا رہی ہے. OIC کے 57 ممالک کے وفود اور وزراء خارجہ شرکت کے لیے آ رہے ہیں. 40 سال پہلے بھی افغانستان کے مسئلے پر ہم نے کانفرنس کی تھی. اسلام آباد انتظامیہ اور وزارت داخلہ سیٹرڈے اور منڈے کو لوکل ہالیڈے ڈکلیئر کرتی ہے. پرائم منسٹر بھی آف کورس اس OIC کی تاریخی کانفرنس سے خطاب کریں گے اور OIC کے 57 ممالک کے ڈیلیگیشن اور فارن منسٹر جو ہیں اس میں پارٹیسپیٹ کرنے آ رہے ہیں. افغانستان جس امداد اور توجہ کا مستحق ہے اس میں OIC کی یہ کانفرنس انشاءاللہ تاریخی کردار ادا کرے گی اور اس کا سہرا بھی موجودہ حکومت کے سر جاتا ہے. پنجاب کے اسکولوں میں موسم سرما کی تعطیلات کا اعلان کر دیا گیا. وزیر تعلیم پنجاب مراد راز کے مطابق موسم سرما کی چھٹیاں 23 دسمبر سے 6 جنوری تک ہوں گی. آگے بڑھتے ہوئے تذکرہ گیس کی عدم فراہمی کا. گھروں میں کھانے کے وقت گیس فراہمی کے حکومتی دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے. ناظرین، ملک بھر میں گیس کا بحران جاری ہے. گھروں میں چولہے ٹھنڈے پڑے ہیں. شہری کہتے ہیں کہ گیس بحران نے زندگی اجیرن کر کے رکھ دی ہے. حکومت کا گیس لوڈ مینجمنٹ پلان درے کا درا رہ گیا. ملک میں گیس بحران پر قابو پایا نہ جا سکا. اسلام آباد میں عوام کے چولہے ٹھنڈے ہو گئے. شہری دور عذاب میں مبتلا ہیں. خواتین کے لیے گھر کا کچن چلانا مشکل ہو گیا. شہری کہتے ہیں گیس بحران سے زندگی مشکل ہو گئی. گیس کا بہت مسئلہ ہے. بہت ہم لوگ جو ہے نا روٹی بھی یہاں سے تندور سے لیتے اور گیس بھی نہیں ہے. چائے بنانے یا چولہا جلانے کے لیے گیس تک نہیں ہے. نہ صبح ہو یا شام ہو، دن کو پورے دن لوڈ شیڈنگ رہتی ہے. ہماری طرف گیس تو آ نہیں رہی. ہم بہت اس چیز میں ٹینشن میں ہیں. بچوں کو سکول بھیجنا ہوتا ہے، اس لیے بہت مسئلہ بنا ہوا ہے گیس کا. کراچی کے شہری بھی گیس بحران کے باعث ہوٹل سے مہنگا کھانا خریدنے پر مجبور ہیں. باہر سے اتنا مہنگا ملتا ہے ناشتہ وغیرہ تو ہم افورڈ نہیں کر سکتے. یا تو بھوکے زندگی گزارو اپنی. کبھی ہوٹل سے لاتے ہیں، کبھی بچوں کے بسکٹ دے کے ایسے چلے جاتے. گیس نہیں آ رہے. بالکل ہی نہیں ہوتا گیس. لکڑی جلا کے تو روٹی بناتے ہیں. روٹیاں آپ کو پتہ ہے کتنی تندور سے روٹیاں مہنگی آ رہی ہے، اور فیملی کے مطابق تو اگر دیکھیں تو بہت ہی ہمیں مہنگا پڑتا ہے. شہریوں کا کہنا ہے کہ بچے صبح شام بسکٹ اور ڈبل روٹی پر گزارا کرنے پر مجبور ہیں. PTI کی نااہلی سے ملک میں گیس بحران پیدا ہوا. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو نے تنقیدی تیر برسا دیے. ایک ٹویٹ میں بلاول بھٹو نے کہا کہ 3 برسوں میں گیس کی قیمتوں میں 300% اضافہ ہوا. عوام سر ترین مہینوں میں گیس کے بغیر مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں. وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری نے کہا ہے کہ مہنگی گیس کو حد سے زیادہ سستی نہیں دے سکتے. کراچی میں 50 ٹاپ ایکسپورٹرز کو گیس فراہم کی جا رہی ہے. شہباز شریف اور حمزہ شہباز منی لانڈرنگ میں ملوث ہیں. کیس عدالت میں ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ روزانہ کی بنیاد پر سماعت ہو. ایک تو وہ کہتے ہیں کہ آپ مہنگی گیس ہم جو گورنمنٹ منگواتی ہے اس کو ہم ایک حد سے زیادہ سستی آگے نہیں دے سکتے. کراچی کا اس وقت ایشو ہے، وہاں پہ جو 50 ٹاپ ایکسپورٹرز ہیں ان کو گیس جو ہے وہ دی جا رہی ہے، لیکن کراچی میں جو ڈومیسٹک نیٹ ورک ہے وہ SNGPL سے دگنا ہے. لیکن یہ LNG جو آپ امپورٹ کرتے ہیں یہ آپ ڈومیسٹک یوز میں نہیں دیتے کیونکہ یہ بہت مہنگی ہے، اور ڈومیسٹک یوز میں اس کو دینا جو ہے وہ فیزیبل نہیں ہے. یہ صرف جو ہے وہ انڈسٹری کو دی جاتی ہے. شہباز شریف کا معاملہ تھا، آپ کو یاد ہوگا 1 سال پہلے یہ الزامات سامنے آئے تھے
کہ शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज और जो बाकी लोग हैं वो मनी लॉन्ड्रिंग में मुलव्वस हैं। हम हाजिर होंगे एक ब्रेक के बाद, साथ रहिए। वज़ीर आज़म इमरान खान ने शौकत खानम अस्पताल के फंड्स में गबन के इल्ज़ामात को झूठ और मन घड़त करार दे दिया। एडिशनल डिस्ट्रिक्ट सेशन अदालत इस्लामाबाद में ख्वाजा आसिफ के खिलाफ हरजाना केस की समाअत हुई। वज़ीर आज़म इमरान खान ने वीडियो लिंक के जरिए पेश होकर बतौर गवाह बयान रिकॉर्ड करा दिया। बयान हल्फी में कहा गया कि 1991 से 2009 तक इमरान खान शौकत खानम के बड़े डोनर हैं। शौकत खानम ट्रस्ट दुनिया में मुनफरिद मुफ्त कैंसर इलाज का अस्पताल चला रही है। फलाही मंसूबे को इल्ज़ामात लगाकर सियासत में इस्तेमाल करना अफसोसनाक है। अदालत मिसाली फैसला देकर इस रिवायत को ख़त्म करने में मदद करेगी। मुशीर दाखिला एहतसाब शहजाद अकबर कहते हैं कि नवाज शरीफ केस में हुकूमत ने बरतानिया से दरख्वास्त कर दी है। नवाज शरीफ मुल्ज़िम नहीं मुजरिम है, उनको सज़ा हुई है, वीज़ा नहीं मिल सकता। केसेस की यौमिया बुनियाद पर समाअत की जाए ताकि केसेस मंतकी अंजाम तक पहुँचे। शहबाज शरीफ मनी लॉन्ड्रिंग के मुर्तकिब पाए गए हैं। नवाज शरीफ नंबर 1 मुल्ज़म नहीं है, मुजरिम है, ये कन्विक्टेड है। और कन्विक्टेड आदमी के ऊपर बरतानिया का अपना जो इमिग्रेशन का कानून है कि कोई शख्स जब वो किसी सीरियस क्राइम का कन्विक्टेड होता है तो उसको विज़िट वीज़ा नहीं मिल सकता। नवाज शरीफ वहाँ इलाज की गर्ज से गए थे, आज तक उन्होंने कोई इलाज नहीं करवाया। फैक्चुअल सिचुएशन ये है कि नवाज शरीफ का इस वक्त पासपोर्ट भी एक्सपायर हो चुका है। अकाउंटेबिलिटी कोर्ट ने आपके प्रोवोकेशन के ऑर्डर्स इशू किए हुए हैं, तो हम उसको एक्टिवली परसू कर रहे हैं क्योंकि गवर्नमेंट का ये बड़ा स्टांस है कि हम उसको वापस लाना चाहते हैं। कुछ मुल्ज़मान इसमें आपको पता है वो मफरूर हैं, जिसमें से एक प्रिंसिपल अक्यूज सलमान शहबाज मुल्क से बाहर है। एक्यूशन शुरू हो सकती है, वो चलान दाखिल कर दिया गया है अदालत के हुक्म के मुताबिक। अब इस चलान में जो चीज़ें सामने आई हैं वो बड़ी हैरानकुन हैं और बड़ी गौर तलब हैं। शहबाज शरीफ साहब ना सिर्फ मनी लॉन्ड्रिंग के मुर्तकिब पाए गए बल्कि वो FIA के चलान के मुताबिक इस ग्रोह के सरगना भी हैं और मास्टरमाइंड भी हैं। सुप्रीम कोर्ट ने 16,000 सरकारी मुलाजमीन बरतरफी के खिलाफ अपीलों पर फैसला सुनाते हुए मुलाजमीन को बहाल करने का हुक्म दे दिया। ग्रेड 1 से 7 तक मुलाजमीन बहाल, जबकि ग्रेड 8 से ऊपर के मुलाजमीन की बहाली टेस्ट से मशरूत कर दी गई है। नीलम अशरफ रिपोर्ट कर रही हैं। सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला, बरतरफ मुलाजमीन बहाली एक्ट 2010 को आइन से मुतसादिम करार दे दिया। अदालत ने आइन के आर्टिकल 183 के शिक 3 और 184(3) के तहत फैसला सुनाया। सुप्रीम कोर्ट ने अपीलों का मुख्तसर तहरीरी फैसला जारी कर दिया। कहा कि सैग्ड एम्प्लॉयज एक्ट 2010 आइन के आर्टिकल 9, 18 और 25 से मुतसादिम है। जिन मुलाजमीन ने 1996 और 1999 में महकमाना टेस्ट दिए उनको दोबारा टेस्ट नहीं देना होगा। जिन मुलाजमीन को मिसकंडक्ट, करप्शन और अदम हाजिरी पर बरतरफ किया गया उन पर फैसले का इतलाक नहीं होगा। अदालती फैसले के मुताबिक मुलाजमीन की बहाली और तरक्की महकमों के कवायदो ज़वाबित के मुताबिक होगी। बरतरफ मुलाजमीन 17 अगस्त 2021 से बहाल होंगे। जिन मुलाजमीन की भर्तियों के लिए टेस्ट लाजमी नहीं था वो बहाल तस्वुर होंगे। मुलाजमीन को भर्ती के वक्त की शराइत और ज़वाबित को पूरा करना होगा। जस्टिस मंसूर अली शाह का इख्तलाफी नोट भी मुख्तसर फैसले का हिस्सा है, जिसमें उन्होंने लिखा है कि पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत में पार्लिमान सुप्रीम है। सैक्ट एम्प्लॉयज एक्ट का कालादम करार देने के खिलाफ नजरसानी अपीलों को मंजूर किया जाता है। सैक्ट एम्प्लॉय एक्ट के बाद निकाले गए मुलाजमीन को तमाम मराद दी जाएं। एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के शिक 4 आइन से मुतसादिम है। सेक्शन 4 और सेक्शन 10 भी आइन से मुतसादिम है, जिसका जायजा लेना है। मुलाजमीन के इस अरसे को छुट्टी बमा तनख्वाह तस्वुर किया जाए। सैक्ड एम्प्लॉयज एक्ट 2010 के केसेस को सुप्रीम कोर्ट के रेगुलर बेंचेस में मेरिट के मुताबिक सुना जाए। सुप्रीम कोर्ट के 5 रुकनी लार्जर बेंच ने केस की समाअत की और गुज़श्ता रोज फैसला महफूज किया था, जो आज सुनाया गया। आर्मी चीफ जनरल खबर जावेद बाजवा से चेक रिपब्लिक के सफ़ीर ने मुलाकात की। ISPR के मुताबिक मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के उमूर, इलाकाई सलामती और अफगानिस्तान की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। आर्मी चीफ का कहना था कि पाकिस्तान यूरोपीय यूनियन ममालिक से ताल्लुकात को खुसूसी अहमियत देता है। चेक सफ़ीर ने अफगान सूरत हाल और इलाकाई इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के किरदार को सराहा। खैबर पख्तूनख्वा के 17 अजला में बल्दियाती इंतखाबात की मुहिम का आखिरी रोज़, वोटर्स को मनाने के लिए उम्मीदवार घर घर और कॉर्नर मीटिंग्स में मसरूफ़ हैं। चेयरमैन या मेयर की नशस्त से लेकर काउंसलर तक की तमाम नशस्तों के लिए 37,000 से ज़्यादा उम्मीदवार मैदान में हैं, जिनमें 3,905 ख़वातीन भी शामिल हैं। 9,223 पोलिंग स्टेशन भी कायम कर दिए गए हैं। पहले मरहले में पेशावर, नौशहरा, कोहाट,
ڈی خان، لکی مروت، مالکن، باجوڑ، مردان، سوامی، کرک، بنو، ٹانک، ہری پور، خیبر، چارسدہ، ہنگو اور موہمن میں انتخابات ہوں گے۔ 1,27,25,800 ووٹرز حق رائے دہی استعمال کریں گے۔ نتائج کا اعلان 24 دسمبر تک کیا جائے گا۔